अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। मैं आयशा वेलकम करती हूँ किचन कैफ़े में। किचन कैफ़े में आज बन रहे हैं चिकन वेजिटेबल रोल्स, और कुछ ना कुछ रोज़ जो है ना वो मैं चीज़ें बना के तो रखती हूँ। और मेरी यही ज़्यादा तो वैसे मेरा दिल तो यही था कि मैं फ़्रोज़न जो चीज़ें हैं ना वो ज़्यादा उनका फूड पांडा पे करूँ, लेकिन कुछ मेन्यू में जो है ना वो रेडी टू ईट खाने भी हैं, तो कई दफ़ा मुश्किल भी हो जाती है। तो मैंने कहा चले मैं जो अभी तक का मेरा एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, और कैसे जो है ना मैं इस तरफ मेरा जो है वो शुरू से, ज़ाहिर बात है एक औरत कुकिंग का सभी को शौक़ होता है, और कुछ लोगों को ज़रा ज़्यादा हो जाता है। मुझे बिल्कुल भी जो है ना, मतलब शादी से पहले मैं कभी भी मेरा नहीं था कुकिंग की तरफ, लेकिन बाद में जब करनी पड़ी तो बड़े अच्छे से जो है ना वो कुकिंग की, और फिर शौक़ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया। तो मसाला टीवी मुझे याद है, वो नया नया कुकिंग चैनल थे, कुछ और भी कुछ हैं, उनके नाम अब मेरे ज़हन से निकल गए हैं। तो बड़े शौक़ से जो है ना वो मैं देखा करती थी। और कुछ खाने जो हैं वो तो आप डेली रूटीन में बनाते हो, लेकिन कुछ चीज़ें बंदा सोच भी नहीं सकता कि मैं घर में कोई भी इंसान के मतलब चीज़ें बन सकती हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता इतनी आसानियाँ आ गई, इतनी ज़्यादा मतलब लोग कुकिंग करने लग गए कि सीखने का भी मौका मिला। घर में रह के सीखना ज़्यादा अच्छी बात है। तो उससे ये है कि आपका पैसा भी बचता है, और आपका जो है ना वो टाइम भी बचता है। तो मुझे याद है सबसे पहले जो है ना मैंने अपने लिए फ़ेसबुक पे एक पेज बनाया कुकिंग का। तो उसमें ये मैं खानों की कुछ रील्स जो है ना वो डाल दिया करती थी, और आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो फिर कहीं यूट्यूब पे भी दिल आ गया कि इस पे भी एक चैनल बनाती हूँ। तो पहले तो उस पे इस्लामिक जो है ना वो शुरू किया, तो फिर जो है वो उसको जो है मैंने किसी वजह से छोड़ दिया, और आ गई मैं अपने कुकिंग पे आ गई। तो यहाँ काम करते हुए ये भी देखा कि मतलब यहाँ तो व्यूज़ के लिए आपको बड़ा ज़्यादा जो है ना वो परेशान होना पड़ता है। कोई वीडियो अगर वायरल हो भी जाए तो बाकी फिर अगले दिन जो है ना वो आपको नए सिरे से समझे कि आपकी वो जर्नी स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पे अभी तक जो है ना इतनी कोई खातर खा कामयाबी तो मिली नहीं है, इसलिए उससे बेहतर है कि इंसान कोई काम और शुरू करे साथ में। और वैसे भी मेरा ये मानना है कि आपको जब भी कोई काम करे ना, तो आपको अलिफ बे से शुरू करना चाहिए। उससे ये होता है आपको हर तरह का जो है ना वो एक्सपीरियंस होता है, अच्छा बुरा। तो एकदम से कोई भी आपको काम ना शुरू नहीं करना चाहिए। तो साथ साथ जो है ना मैं कुकिंग करते हुए मैंने कहा कि चले अभी तक का जितना मुझे मतलब समझ आई है कि फूड पांडा पे भी आप मतलब चीज़ें कुछ तैयार करके रखते हो, आपको एकदम से ऑर्डर कहीं कुछ और आ जाता है, तो वो फिर एकदम से भागम दौड़ शुरू हो जाती है। ऐसे लगता है कि जैसे मैं पूरा नहीं कर पाऊँगी, लेकिन जब भी मैं सुबह उठती हूँ ना, मैं ये दुआ ज़रूर अल्लाह ताला से करती हूँ कि या अल्लाह जो भी मतलब मुझे ऑर्डर मिले तो मैं उसे फुलफ़िल ज़रूर कर सकूँ, इतनी मुझे हिम्मत देना। तो मतलब कभी घर से बाहर निकलें तो ज़ाहिर बात है ऐप जो है वो बंद हो जाती है, तो फिर आके देखेंगे तो कितने ज़्यादा ऑर्डर होंगे, घर में रहूँगी तो कोई भी नहीं होगा। तो ये मुख्तलिफ़ जो है ना वो मुझे तजुर्बात यहाँ से मिल रहे हैं। लेकिन ये नहीं है कि मेरा कभी भी एम ये नहीं था कि मैं फूड पांडा के साथ काम करूँ। ये भी मतलब आपको हर तरह का तजुर्बा होना चाहिए काम करते हुए। मतलब एकदम से ऑर्डर मिले उसका भी होना चाहिए, और काम तो वैसे वही अच्छा है, कोई आ रहा है और ज़ाहिर बात है वेट तो करना पड़ेगा, खाना बनाने में टाइम तो लगता है। तो वो तो आप बड़े बड़े ब्रांड्स पे भी जाओगे तो वहाँ पे भी आपको टाइम, आप अगर ऑर्डर करोगे तो आधा घंटा तो मस्ट है, लेकिन आधे से भी ज़्यादा लग जाता है, वो फिर सारे बातों में लग जाते हैं, इसलिए टाइम जो है ना वो गुजर जाता है। तो काम कोई भी है ना वो वक्त मांगता है, वो आपका जो है ना वो सब्र मांगता है। ऐसे तो हो ही नहीं ना सकता कि आज आप शुरू करें। अक्सर कारोबार जो है वो नाकाम भी इसीलिए हो जाते हैं कि हम लोग जो है ना वो मतलब जल्दबाजी में आ जाते हैं, तो कोई भी आपका कारोबार जो है ना वो नाकाम हो जाता है। तो इसलिए मुझे ये था कि एक काम अगर ये वाला करना है तो करना है। मतलब जब तक मैं मतलब कोई भी काम करने वाला हिम्मत नहीं करेगा ना, तो इर्द गिर्द के लोग भी कई दफ़ा आपको मतलब वो करते हैं कि भाई ये नहीं चलेगा। जैसे हम यूट्यूब पे भी आए हैं तो कई लोग आपको डिस्करेज करते हैं, कुछ लोग आपकी हिम्मत बनाते हैं। तो हर तरह के लोग हैं इस दुनिया में। तो आपने बस अपना काम करते रहना है, करते रहना है। तो कभी ना कभी जो है ना अल्लाह ताला कामयाबियाँ ज़रूर देते हैं।
میں بھی کئی موقعوں پہ جو ہے نا وہ ہو جاتی ہوں، کیونکہ یوٹیوب پہ جس طرح ویوز نہیں آتے اسی طرح اس میں محنت بڑی زیادہ ہے، بے انتہا محنت ہے۔ چاہے کہیں پہ بھی آپ ویڈیو اپلوڈ کر لیں، مطلب سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ محنت ہے، اور اس محنت کا اگر آپ کو مطلب وہی تھوڑے سے ویوز، تو بہت برا لگتا ہے، اور ہر بندہ پھر اپنے حساب سے آپ کو باتیں بھی کر جاتا ہے، یہ بھی میں نے دیکھا ہے۔ میں کہتی ہوں کہ کبھی کسی کے کام کو لے کے آپ کو نہیں پتا وہ مطلب کام کر رہا ہے، کتنی محنت کر رہا ہے۔ مجھے مطلب میں اگر کہوں کہ جو ولاگنگ کرتے ہیں مجھے ان کی محنت کا کوئی آئیڈیا نہیں ہے، کیونکہ میں کرتی نہیں ہوں۔ میں جو کام کر رہی ہوں مجھے اس کا پتہ ہے کہ اس میں کتنی زیادہ محنت ہے، اور ہر بندہ آپ کو اپنے حساب سے مشورے دیتا ہے، باتیں کرتا ہے، تو بعض دفعہ وہ باتیں اچھی لگتی ہیں، بعض دفعہ وہ باتیں نہیں بھی اچھی لگتی۔ تو ٹھیک ہے، یہ زندگی ہے، یہاں پہ لوگ آپ کو ملیں گے، باتیں بھی کریں گے، کچھ آپ کو موٹیویٹ کریں گے، کچھ لوگ آپ کا جو ہے نا وہ بالکل مورال جو ہے اس کو ڈاؤن کر دیں گے۔ لیکن یہ مجھے لگتا ہے کہ آپ جو کام کرنا چاہتے ہو نا اس پہ لگے رہو، اڑے رہو، کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جو ہے نا وہ راستے بھی آسان کرے گا۔ چلتے رہنا انسان کا کام ہے، کامیابی دینا اللہ تعالیٰ نے، اس کی ذات ہے، وہ آپ کو ضرور ایک کامیاب کرے گی۔ تو یہاں پہ جو ہے نا میں آج سوچا تھا کہ میں جو ہے نا یہ ویجیٹیبلز اور چکن کے بنا لیتی ہوں، لیکن آلو کے مجھے لگتا ہے فریز کرنا زیادہ جو ہے نا وہ اچھا آپشن نہیں ہے، تو ابھی آلو کے میرے بنانے کا دل کوئی نہیں ہے۔ یہ اس لیے بنا کے رکھ لی ہیں کیونکہ میرے مینیو میں ہے، تو جو چیز مینیو میں ہو وہ پھر آپ کے پاس ہونی چاہیے، مطلب کوئی ایکسکیوز، کئی دفعہ جو ہے نا آرڈر جو ہے نا وہ مطلب ہم نے کینسل کیے ہیں کئی چیزوں کے کہ بھائی نہیں ابھی تیار ہوئی تھی، تو سوچتا انسان کچھ ہے، ہوتا بالکل اس کے جو ہے نا وہ برعکس ہے۔ لیکن دیکھیں انسان کو جو ہے نا وہ پھر مختلف قسم کے تجربات ہوتے ہیں، پتہ چلتا ہے۔ لیکن میں کہتی ہوں کہ آپ کو کام کرنا آنا چاہیے، مطلب کسی کام میں آپ گھسیں گے پھر ہی آپ کو پتہ چلے گا کہ بھئی یہ کام اس طرح ہے۔ ویسے تو گھر بیٹھے بالکل بھی آئیڈیا نہیں ہوتا، لگتا ہے جیسے ہم کسی کو دیکھتے ہیں لگتا ہے بس کہ اگلا بندہ جو ہے نا وہ کامیابیاں ہی سمیٹ رہا ہے، ایسا نہیں ہے۔ یوٹیوب پہ میں نے دیکھا ہے کہ لوگ سے یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی کوئی کام کرنا شروع کر دیا بس اس کے پاس اب ڈالرز آ جائیں گے، یہ نہیں پتا کہ ڈالرز آنے سے پہلے کتنا زیادہ مطلب ٹائم ویسے چاہیے ہوتا ہے، ایک یوٹیوب نے جو آپ کو ایک کرائیٹیریا اس کا وہ پورا کرنا، تو لوگ بس یہی سمجھتے ہیں کہ بس یہ اب پیسے آنا شروع ہو گئے، ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ کام آہستہ آہستہ ہی ہے، کوئی کسی جگہ پہ بھی آپ جاؤ گے، ہاں ٹکے رہنا شرط ہے، ٹکے رہیں گے تو کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کر ہی دے گا۔ اور یہاں پہ جو ہے نا ویسے مطلب چکھنے کے لیے کہ ویسے نمک مرچ اور ہر چیز بندہ ایک دفعہ چیک ضرور کرتا ہے، تو تھوڑے سے جو ہے نا وہ فرائی کر لیے اور ان کو جو ہے نا وہ دیکھ لیا آگے۔ ویسے بھی رمضان ہے اور فروزن جو آئٹم ہے وہ زیادہ سیل ہوتی ہیں، اور میں بھی ایک دن دیکھا تو ہم باہر نکل رہے تھے، کوئی شاپنگ وغیرہ تھی، تو میرے 19 آرڈر جو ہے نا وہ مس ہو گئے۔ تو وہی نا، تو میں پھر کہتی ہوں بچوں سے کہ کیا کریں، جب باہر نکلتے ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے سارے آرڈر آ جاتے ہیں، تو کیا آپ باہر رہنا شروع کر دیں تاکہ سارے آرڈر آئیں بھی اور مس بھی ہوتے رہیں۔ چلیں جی، ابھی دیتی ہوں اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیں، ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ حافظ۔